बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो बेटा, रिफ्यूजल टू पे ज़कात एंड apostate tribes। ठीक है, देखो, give descriptive account of Abu Bakr's activities against the people who refuse to pay zakat and apostate tribes। ठीक है, तो बेटा देखो, असल जो है ना ये क्वेश्चन पहले तो पार्ट ऑफ द क्वेश्चन बन के आता था और अब मेजर क्वेश्चन आने लग गया 10 मार्क का। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले हम इलेक्शन लिखते हैं 2 to 3 लाइंस का, और फिर डिस्क्रिप्टिव अकाउंट लिखने लगते हैं इसका, रिफ्यूजल टू पे ज़कात का, कि भाई इन लोगों ने ज़कात देने से इनकार क्यों किया और ये कौन लोग थे। और दूसरा वॉर्ड्स एट जुल्हिस्सा, जुल्किसा एंड अबरक बता देते हैं, और फिर अपोस्टेट ट्राइब्स की तरफ आ जाते हैं। ये किस तरह से होता है? देखो बेटा, इलेक्शन एज द कैलिफ, ये तो कैलिफेट का कोई भी क्वेश्चन आए, किसी भी कैलिफ का कोई भी क्वेश्चन आए 10 मार्क का, तो उस कैलिफ का स्लाइड सा इलेक्शन डिस्कस करते ही करते हैं, स्लाइड सा, लेकिन डिटेल सा नहीं। ठीक है, और अब देखिएगा यहाँ पर, तो इलेक्शन ऑफ अबू बकर डिस्कस किया, इलेक्शन ऑफ अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु को डिस्कस किया, और इलेक्शन ऑफ अबू बकर रजी अल्लाह तआला को डिस्कस करने के बाद, ठीक है, अब हम पैरा 2 के ऊपर आ गए, इंट्रोडक्शन एंड कॉजेज ऑफ द वॉर। सबसे पहली बात हमने ये बताई कि देखो, अब गौर से सुनना, इलेक्शन ऑफ कैलिफेट तो हम पहले पढ़ चुके हैं। ठीक है, कि अबू बकर रजी अल्लाह तआला वाज इलेक्टेड ऑन द वेरी नेक्स्ट डे ऑफ द प्रॉफिट्स डेथ इन 632 एडी। ठीक है, इन द मंथ ऑफ रबीउल अव्वल। ठीक है, तो जो क्या कहते हैं 11th ईयर ऑफ हिजरा। और उसके बाद हम बताएंगे कि he had to face many problems। ठीक है, among them was the rejecter, among them one of the most important was rejectors of zakat। ठीक है, तो अब मेरी बात को जरा गौर से सुनिएगा। ये छोटा सा इंट्रोडक्शन बताने के बाद आप आ गए क्या कहते हैं कॉजेज ऑफ वॉर के ऊपर। ठीक है, और इंट्रोडक्शन ऑफ द किसके ऊपर? रिजेक्टर्स ऑफ ज़कात के ऊपर। देखो, तो इंट्रोडक्शन ऑफ द रिजेक्टर्स ऑफ ज़कात, बेटा हम ये बता रहे हैं कि ये बहुत से ट्राइब ऐसे थे जो डिप्लोमेटिकली मुस्लिम हुए थे जब कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का हो गया था। ठीक है, वो होल हार्टेडली या सिंसियरली मुसलमान नहीं हुए थे। जब वो सिंसियरली मुसलमान नहीं हुए थे तो ऑब्वियसली किसी भी वक्त कोई छोटी सी भी बात उनको गुमराह कर सकती थी। ठीक है, इज इट क्लियर? तो अब ये देखिएगा, उन ट्राइब्स में बड़े बड़े ट्राइब थे, बनु गतफान, आपको मालूम है कैसे डैश के बच्चे थे बनु गतफान। ठीक है, यही वो थे वो जो ट्रेंच में आए थे मिलकर ज्यूज और मक्कन्स के साथ। ठीक है, और फिर बैटल ऑफ खैबर में भी मक्कन्स के साथ वो ज्यूज के साथ मिले हुए थे। तो ये कोई आला क्वालिटी के डैश, लेकिन कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का के बाद मुसलमान हो गए। ठीक है, और डिप्लोमेटिकली मुसलमान हुए। बनु असद, बनु सालबा, बनु मुर्रा, बनु अब्स, ये बनु अब्बास नहीं है, ये बनु अब्स है। ठीक है भाई, बनु अब्स अलग ट्राइब है और बनु अब्बास अलग ट्राइब। ठीक है मेरे भाई, तो अब मेरी बात को जरा गौर से सुनना है कि ये ट्राइब जो है वो क्या कहते हैं, हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जैसी कैलिफेट आई तो इन लोगों ने प्रॉब्लम क्रिएटर्स बन गए। ठीक है, मुस्लिम पॉलिटिकल पावर एंड मेजोरिटी को देखकर ही मुसलमान हुए थे। जैसे ही होली प्रॉफिट की डेथ हुई ना, ठीक है, तो ये समझने लगे कि यार मुसलमान तो वीक हो गए, अब मुसलमान रहने का फायदा क्या। लेकिन इस्लाम को छोड़ने के लिए किसी बहाने की जरूरत है, तो बहाना यहाँ ढूंढेंगे। तो डेप्यूटेशन टू हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आफ्टर क्या कहते हैं उसामाज आर्मी। क्या मतलब? हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास इन्होंने एक डेप्यूटेशन यानी एक डेलीगेट भेजा हजरत उसामा बिन जैद बिन हारिसा की आर्मी के जाने के बाद। मैंने कहा ना कि ये बहुत ही डैश थे। इन्होंने देखा जैसे ही कि उसामा बिन जैद बिन हारिसा की आर्मी जा चुकी है, ठीक है, वो जो कल की क्लास में पढ़ा था, तो अब मदीना थोड़ा सा वीक हो चुका है, तो अब मदीना को भरम लगाने चाहिए। ठीक है, तो लिहाजा ये हजरत अबू बकर के पास आए, और अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास आकर इन्होंने कहा कि भाई देखो अबू बकर, हम मुसलमान रहेंगे, हम कोई लंबी चौड़ी कहानी नहीं करते, लेकिन देखो ज़कात लेना ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक था। ठीक है, ये आपका हक नहीं है, हम आपको ज़कात वकात नहीं दे सकते। ठीक है, जिसको हमें अपनी मर्जी से जहाँ खर्च करना होगा करेंगे, आपको ज़कात नहीं देंगे। अब आप मुझे एक बात बताएं, क्या होली प्रॉफिट अपने लिए ज़कात कलेक्ट कर रहे थे, या होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई ज़कात लगती थी? होली प्रॉफिट की फैमिली को तो ज़कात भी नहीं लगती, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ज़कात खर्च भी नहीं कर सकते थे अपने ऊपर। ठीक है, तो इसका मतलब होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ ज़कात ले रहे थे वो किसके लिए ले रहे थे? वो तो गरीबों के लिए ले रहे थे, और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ले रहे थे। तो अल्लाह का हुक्म तो होली प्रॉफिट के जाने के बाद भी है, और गरीब दुनिया में होली प्रॉफिट के बाद भी है। ठीक है, तो अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु से कहने लगे
کہ ہم زکات نہیں دیں گے بھائی، ٹھیک ہے. اور اس کے لیے انہوں نے اپنے چیف مالک بن نویرہ کو بھیجا، ٹھیک ہے، اور کہا کہ یہ اگریمنٹ ود دا پروفٹ تھا، ہم زکات نہیں دینا چاہتے لیکن ہم مسلمان رہیں گے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اچھا صبر کرو، لیٹ می ٹیک دا ایڈوائز آف مائی ایڈوائزری کاؤنسل، ٹھیک ہے. تو ایڈوائزری کاؤنسل کی ایڈوائز لینے کے لیے تو بکر نے ان لوگوں کو بلایا، مسلمانوں کو بلایا، اور کہا کہ بھائی میں آپ کو ذرا بتاتا ہوں. زکات والوں کو ویٹ کرنے کو کہا اور ادھر ایڈوائزری کاؤنسل کو بلا کر ان سے بات کی. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایڈوائزری کاؤنسل نے کہا کہ بھائی دیکھو، ٹرائبس کی جو ٹرم ہے نا وہ ایکسپٹ کر لینی چاہیے. ریزن کیا ہے؟ ریزن یہ ہے کہ اگر ہم ان کی ٹرم کو ایکسپٹ کر لیں گے تو بینیفٹ کیا ہوگا؟ بینیفٹ یہ ہوگا میرے بھائی کہ یہ کم از کم مسلمان تو رہیں گے. دوسرا یہ کہ اس وقت ہم بڑی پرابلم میں ہیں، ٹھیک ہے، ہم پریشانی میں ہیں. تو کیا کہتے ہیں، اس وقت ہم جب پریشانی میں ہیں تو اب ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، ویسے ہی ڈفرینٹ ٹرائبس جو ہیں وہ اٹیک کر رہے ہیں. تو آپ لوگ ایک کام کریں کہ آپ ایک کام کریں کہ ان کو ریلیکسیشن دے دیں، ٹھیک ہے، آپ ان کو ریلیکسیشن دے دیں کہ زکات نہ دیں. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے اور کھڑے ہو کر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ آئی ایم دا ڈیپیوٹی ٹو دا پروفٹ، I am not parallel to him. I am not the king. How can I allow something to be neglected after the prophet peace upon him from his religion? ٹھیک ہے، میں ہولی پروفٹ کا ڈیپیوٹی ہوں، مطلب ان کا سکسیسر ہوں. میں ہولی پروفٹ کے بتائے ہوئے کسی ایکشن کو، کمانڈ کو چینج نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے. I can only implement on him. ٹھیک ہے. تو اب جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، اب اور میں کسی پلر آف اسلام کو کیسے ڈینائی کرنے کی اجازت دے سکتا ہوں؟ اس پر ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ بائی گاڈ if they deny to give me the single string they used to give at the time of the prophet صلی اللہ علیہ وسلم I would fight against them. او بھائی، اب عمر کھڑے ہو گئے ابو بکر کے سامنے. ابو بکر کی اتنا زبردست ریپلائی ہے نا، ٹھیک ہے، وہ بھی اتنا اسٹرانگ کہ ایک اسٹرنگ بھی وہ جو ہولی پروفٹ کے زمانے میں دیا کرتے تھے منع کریں گے تو فائٹ ہوگی. حضرت عمر کھڑے ہوئے. عمر نے کہا کہ آر یو گوئنگ ٹو فائٹ اگینسٹ دا ون ہو سے کلمہ اینڈ پرفارم پریئر او ابو بکر؟ ابو بکر کیا ایسے لوگوں سے فائٹ کرو گے جو کلمہ پڑھتے ہیں، جو نماز پڑھتے ہیں، یعنی مسلمانوں پہ تلوار اٹھاؤ گے؟ تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ ایک اسٹیپ آگے بڑھے اور عمر کو ایک پنچ ان کے چیسٹ پہ کیا اور کہا جبار فی الجاہلیتی و جبان فی الاسلام یا عمر. عمر تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ پہلے تو بہت بہادر بنتے تھے، اب جب تمہاری بہادری کی ہمیں ضرورت پڑ رہی ہے تو تم کمپرومائزز کی طرف آ رہے ہو کہ یار مدینہ ویک ہو گیا ہے اور یوں ہو گیا ہے، وہ ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، اور تم جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، اب کیا کہتے ہیں، یہ باتیں کر رہے ہو. Yes, I'm going to fight against the one who differentiate between salah and zakat. میں ضرور ان لوگوں سے فائٹ کروں گا جو نماز اور زکات کے درمیان فرق کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر کو بھی اور ان سارے لوگوں کو بھی کہا کہ دیکھو ایک بات یاد رکھو، there is no half way to Islam. اللہ سبحانہ وتعالیٰ says in the Holy Quran ادخلوا فی السلم کافہ، تمہیں اگر اسلام میں داخل ہونا ہے نا تو پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. یہ آدھے اسلام میں داخل ہونے والی کوئی کہانی نہیں ہے کہ ہم نماز کو مانیں گے، زکوٰۃ کو نہیں مانیں گے، فاسٹنگ کو مانیں گے، حج کو نہیں مانیں گے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے. دیر از نو ہاف وے ٹو اسلام. یہ میٹر آف چوز نہیں ہے، ٹھیک ہے، میٹر آف آپشن نہیں ہے، ٹھیک ہے. اب کیونکہ پلر آف اسلام ہے اور ابوبکر نے کہا کہ اوینقص الدین وانا حی، ایسا کیسے پاسبل ہے کہ ابو بکر زندہ ہو اور دین کے اندر کوئی کمی ہو جائے؟ یہ نہیں ہو سکتا. یا تو ابو بکر دنیا سے جا چکا ہو یا پھر جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ابو بکر اپنی جان قربان کر دے گا لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں کوئی کمی نہیں ہونے دے گا. پھر ابو بکر نے وہ واقعہ بھی سنایا کہ دیکھو تم لوگ بھی تو تھے کہ جب ہولی پروفٹ کے پاس پہاڑوں کی طرف سے کچھ ٹرائب آئے تھے اور ان لوگوں نے ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی کہا تھا کہ ہم جو ہے نا سب کریں گے لیکن فاسٹنگ زکات کا تھوڑا سا مسئلہ ہے. ہولی پروفٹ نے کہا کہ بھائی ہمیں ایسے اسلام کی ضرورت نہیں جس میں فاسٹنگ زکات نہ ہو. دیر از نو ہاف وے ٹو اسلام، لکم دینکم ولی دین. اگر تمہیں ٹوٹا پھوٹا اسلام چاہیے، لنگڑا لولا اسلام چاہیے تو پھر تمہیں اسلام لانے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے کام سے کام رکھو. آئی بات سمجھ میں؟ ٹھیک ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کلیئرلی کہہ دیا تھا. ابوبکر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اب یہی راستہ ہے، ٹھیک ہے. تو اب جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ٹھیک ہے، یہ بتا دیا کہ کسی قسم کا کمپرومائز ہم فنڈامنٹلز پہ نہیں کر سکتے، فنڈامنٹلز آف اسلام کے اوپر. جب ابوبکر
नो कॉम्प्रोमाइज की पॉलिसी रखी ना, नो कॉम्प्रोमाइज की, ठीक है, तो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हो के मूड को ये ट्राइब समझ गए। ये पैरा 3 शुरू हो गया हमारा, ठीक है, ये ट्राइब समझ गए और ट्राइब ने डिसाइड किया कि हम मदीना के ऊपर अटैक करेंगे। एक्चुअल सुनो, अबू बकर ने ना उसी वक्त मुसलमानों को कह दिया था कि भाई मैं काफी देर से और काफी दिनों से इनसे डील कर रहा हूँ, यानी रिजेक्टर्स ऑफ ज़कात से, तो तुम समझ लो कि एक्चुअल ये मदीना के हालात को देखने आए थे। ये एक्चुअल में रिलैक्सेशन ऑफ ज़कात लेने ही नहीं आए थे, और ये देख कर गए हैं कि उसामा की आर्मी के बाद मदीना का एनवायरनमेंट बहुत वीक हो गया है, मदीना बहुत वीक हो गया है, ये हम पर अटैक करेंगे। अबू बकर ने पहले ही मुसलमानों को कह दिया और उनके पास अपने जासूस भेज दिए, स्पाई भेज दिए, और इस पर जब अपने जासूस और स्पाई जब भेज दिए ना, ठीक है, तो इस पर हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हो को कुछ ही दिनों बाद पता लगा कि भाई ये जो ट्राइब्स हैं ना, बनु अब्स, बनु गतफान, बनु दुबियान, बनु मुर्रा, बनु सालबा, ये ट्राइब जो है ना गैदरिंग कर रहे हैं कहाँ पर, जुल्हिसा नामी प्लेस के ऊपर, ठीक है। और अबू बकर तो पहले ही मदीना की सिक्योरिटी के ऊपर, क्योंकि इनसे समझ चुके थे, मदीना की सिक्योरिटी के ऊपर बड़े बड़े लोग, खालिद, तलहा, अब्दुर्रहमान, ठीक है, अब्दुल्लाह इब्न मसूद, इन बड़े बड़े लोगों को स्ट्रेटेजिक पोजीशंस पर लगा चुके कि भाई कुछ भी करके यहाँ पहुंचो और अपनी सिक्योरिटी अपनी टीम के साथ और यहाँ की सिक्योरिटी प्रोवाइड करो। अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जगह जगह जाकर स्पीच डिलीवर की कि भाई इस्लाम को इस वक्त तुम्हारी जान और तुम्हारे माल की जरूरत है, ठीक है, तो फाइटिंग के लिए तैयार हो जाओ। जिस तरह पाकिस्तान आर्मी कह रही है कि अभी तुम्हें जरूरत है, इंडिया ने कोई भी बदतमीजी की तो तैयार रहना। आई बात समझ में, ठीक है, कोई भी बदतमीजी की तो हमारी बैक पर तैयार रहना, हमें जरूरत पड़ेगी तो अब वेपन हम आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। और हमसे ज्यादा तो वो बहादुर कश्मीरी हैं, उन्होंने कहा आर्मी को जरूरत ही नहीं पड़ेगी, हम ही काफी हो जाएंगे, ठीक है, इंडिया को यहाँ कदम भी नहीं रखने देंगे, उनकी कब्रें बना देंगे। और क्या कहते हैं, ये जो दरिया बह रहा है ना कश्मीर का, इसके अंदर खून बहेगा इंडिया वालों का। तो अभी मैं न्यूज सुन रहा था तो वो ऐसी बातें कर रहे थे, ठीक है। तो बहरहाल इंडिया ने अपना मूड चेंज कर लिया है कि यार जरा गड़बड़ चल रहा है, ठीक है। तो अब उसके बाद देखिएगा कि एनिमीज मूवमेंट इन जुल्हिसा, तो हजरत अबू बकर को पता लगा कि जुल्हिसा के अंदर एनिमीज जमा हो रहे हैं। अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ना आओ देखा ना ताओ, आई बात समझ में, अबू बकर रजी अल्लाह तआला ने फौरन आर्मी तो तैयार की हुई थी, ये तो अभी गैदरिंग कर रहे थे जुल्हिसा में, ठीक है, इनके ऊपर सरप्राइज अटैक कर दिया, इनकी प्लानिंग भी कंप्लीट होने नहीं दी, ठीक है। अब जब अबू बकर ने सरप्राइज अटैक किया ना जुल्हिसा नामी प्लेस पर, तो ऑब्वियसली ये बर्दाश्त ही नहीं कर सके एंड मुस्लिम प्रिवेल्ड, और उसके बाद एनिमी रिट्रीटेड टू द जुल्किसा। एनिमीज जो है वो जो रिजेक्टर्स थे ज़कात के, वो जुल्किसा नामी प्लेस पर भागे। जब जुल्किसा पर भागे, अबू बकर ने कहा कि वहां भी नहीं छोड़ेंगे, अबू बकर ने वहां पर भी अटैक किया एंड दे वर डिफीटेड टू। लेकिन अब इसके बाद ये यहाँ से भागे अबरक नामी प्लेस की तरफ। अब ये लोग बहुत गुस्से में थे, कौन, रिजेक्टर्स ऑफ ज़कात। और जो अबू बकर कह रहे थे वही हुआ कि भाई ये सिरे से मुसलमान ही नहीं रहे हैं, जब पिलर ऑफ इस्लाम को डिनाई कर दोगे तो मुसलमान वैसे भी कहाँ रहेंगे, और एक मुसलमान पिलर ऑफ इस्लाम को डिनाई कर कैसे सकता है, ठीक है। तो जिसको अल्लाह ताला ने 32 टाइम कुरान में डिस्कस किया ज़कात को, एक मुसलमान उसे डिनाई कर कैसे सकता है, ठीक है। तो अबू बकर ने तो पहले ही कह दिया था कि भाई जो डिफरेंशिएट बिटवीन सलाह एंड ज़कात करेगा वो मुसलमान कहाँ रहेगा, ठीक है। तो इस पर सर्वाइवर्स जो है वो रिट्रीटेड, जो अबरक हुए ना इनके, यानी नॉन बिलीवर्स, वो रिजेक्टर्स ऑफ ज़कात के, तो वहां पर कुछ लोगों ने, जो रिजेक्टर्स ऑफ ज़कात वाले थे, ठीक है, सॉरी, रिजेक्टर्स ऑफ ज़कात वाले थे ना, उन लोगों ने ये कहा कि यार हमें ऐसे इस्लाम की जरूरत ही नहीं है, ठीक है, छोड़ो अबू बकर को, छोड़ो इस्लाम को। और दे ज्वाइन हैंड ओपनली विद द नॉन बिलीवर्स, रिबेलियंस के साथ इन्होंने ज्वाइन हैंड कर लिया, मतलब सॉरी, इन रिबेलियंस ने ओपन नॉन बिलीवर्स के साथ ज्वाइन हैंड कर लिया। तो इन रिजेक्टर्स ऑफ ज़कात में कुछ लोग अच्छे भी थे, उन्होंने अपने लोगों को कहा देखो हम तो ज़कात को भी रिजेक्ट नहीं करना चाहते थे, तुम्हारी वजह से हमने ज़कात को रिजेक्ट किया, और जब तुम्हारी वजह से हमने ज़कात को रिजेक्ट किया तो उसके बाद अबू बकर से लड़ना पड़ा, और अब तुम ये कह रहे हो कि अबू बकर से लड़ना भी है और इस्लाम को छोड़ना भी है, तो भाई हम तो इस्लाम को किसी सूरत में नहीं छोड़ेंगे,
ٹھیک ہے. ان لوگوں نے کہا اسلام کو نہیں چھوڑیں گے بلکہ ہم ابو بکر کے ہاتھ پر بھی دوبارہ اوتھ آف دا ایلیگنس لے لیں گے, یعنی اوتھ آف دا کیلیفٹ لے لیں گے. ٹھیک ہے, تو ان ٹرائب کے اندر آپس میں لڑائی ہو گئی. کچھ وہ جو پیور مسلمان رہنا چاہتے تھے اور کچھ وہ جو ریجیکٹرز آف زکات رہ کر نان بلیورز کے ساتھ مل گئے تھے. ٹھیک ہے, تو جو پیور مسلمان تھے نا, ریجیکٹرز آف زکات نے اپنے دوسرے لوگوں کے ساتھ, دوسرے ٹرائبس کے ساتھ مل کر اپنے ہی لوگوں کے خلاف آپریشن کیا, اور کسی کو زندہ جلایا, کسی کو تلواروں سے مارا, اور کسی کو کلف سے نیچے پھینکا پہاڑوں سے, اور ظلم کی انتہا کر دی اپنے ہی ٹرائب کے کچھ لوگوں کے اوپر. جب یہ ظلم کی انتہا ہوئی نا, تو پھر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یہ نیوز پہنچی, بڑا افسوس ہوا, غم ہوا, تکلیف ہوئی. لیکن ابو بکر نے کہا کہ اب ہمیں بڑی پلاننگ کرنی پڑے گی. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, ابو بکر کو یہ پتہ لگا تھا کہ بھائی وہ جو اسامہ بن زید کی آرمی ہے نا, وہ آنے والی ہے واپس. ٹھیک ہے, تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے اسامہ بن زید کی آرمی کو کیا کیا, ویٹ کیا. اور جیسے ہی وہ آرمی آ گئی, تو آرمی کے آنے کے بعد, اسامہ بن زید کی آرمی کے آنے کے بعد, حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ بھائی اب تم لوگ مدینہ کی سیکیورٹی میں رکھو, اب مدینہ کی سیکیورٹی رکھو, ہم جا رہے ہیں وہ ابرق کی طرف. ٹھیک ہے, اور ابو بکر نے خود بیٹل لیڈ کی اور ابرق کی طرف پہنچے, اور ابرق کی طرف پہنچے, ایک زبردست پلانڈ اٹیک کیا جس میں ان کا لیڈر حارث اینڈ آف ور کلڈ اینڈ مسلمز وان دا وکٹری. مسلم جب وان ہو گئے, ٹھیک ہے, تو مسلمز کی وکٹری کے بعد جو ہے وہ کیا کہتے ہیں, اب یہ زکوٰۃ کا جو نہ دینے والا فتنہ تھا نا, ریجیکٹرز آف زکوٰۃ کا, یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا وہیں پر. ٹھیک ہے, اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کی گورنمنٹ نے یہ معاملہ تو اسٹیبل کر لیا. جو ریمیننگز تھے, دیکھو جب بدماشوں کا سردار مارا جاتا ہے نا, تو جو ریمیننگز ہوتے ہیں نا, ٹھیک ہے, تو وہ خود سدھر جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس وجہ سے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں, یہ زیادہ تر سدھر گئے, اور دے ریپینٹڈ ٹورڈز اسلام. along with that they started paying zakat as well. ٹھیک ہے بھائی, یہ بات سمجھ آئی. تو ذوالحجہ, ذوالقعدہ, ابرق کا سیکوینس نہیں بولنا. اس کے بعد حضرت ابوبکر نے دیکھا کہ دیکھو اصل یہ ریجیکٹرز آف زکات کا فتنہ آیا کیوں تھا. اس کی وجہ تھی کہ بہت سارے لوگ جو ہے نا عرب کے آؤٹ اسکرٹس میں اپوسٹائز کر رہے تھے, مطلب اپوسٹیٹ ٹرائبس بن رہے تھے. اپوسٹیٹ ٹرائب کا کیا مطلب ہے, اسلام کو لیو کر رہے تھے, مطلب 100% لیو کر رہے تھے. بہت سارے ایسے ٹرائب تھے. تو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے ان کے اگینسٹ ایکشن لیا. ٹھیک ہے, کیوں, کیونکہ اس طرح یہ فتنہ بڑھتا چلا جا رہا تھا کہ ان لوگوں نے اسلام کو مذاق بنا لیا تھا, کیلیفٹ کے اگینسٹ ایکشنز لے رہے تھے, رومنز پرجنز کے ساتھ مل کر مسلمانوں کو نقصان بھی پہنچانا چاہ رہے تھے. ٹھیک ہے, تو دیز آر کالڈ دا ردہ وارز. ردہ وارز کا کیا مطلب ہے کہ اپوسٹسی موومنٹ. اپوسٹسی موومنٹ مطلب کہ جو بغاوت کی موومنٹ تھی, جو باغی بن رہے تھے, ٹھیک ہے, اپوسٹیٹ ہو رہے تھے, ٹھیک ہے, تو ریبیل کر رہے تھے, ان کے اگینسٹ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ, اس کو ردہ وار کہا جاتا ہے. حضرت ابوبکر نے اپنی آرمی کو 11 بٹالینز میں ڈیوائڈ کیا, اور 11 بٹالینز میں ڈیوائڈ کر کے کہاں کہاں پھیلا دیا, دومت الجندل ان دا نارتھ آف عربیہ, ٹھیک ہے, یمن اینڈ ہجر ٹو دا ایسٹ آف عربیہ, حضرموت اینڈ صنعاء یمن ٹو دا ساؤتھ آف عربیہ, ٹھیک ہے, اور بحرین اور عمان ان دا ایسٹرن سائڈ, اینڈ بتا اینڈ بزاقہ ان دا سینٹرل عربیہ. سب جگہ اپنی آرمی کو پھیلایا اور ان کو ایڈوائز کی کہ دیکھو پہلے ان لوگوں سے پوچھنا, اسلام کی طرف انوائٹ کرنا, اور جہاں اذان کی آواز آ جائے, اذان کی آواز آئے, وہاں پہ اٹیک نہیں کرنا. اس کا مطلب وہاں پہ مکس آبادی رہتی ہے. ٹھیک ہے, اور جہاں اذان کی آواز نہ آئے اور تمہیں وہاں سے تھریٹ ہو, وہاں سے اٹیک ہو رہے ہو تم پر, وہاں پر اٹیک کرنا. ٹھیک ہے, تو اب جو ہے وہ کیا کہتے ہیں, حضرت ابوبکر نے انسٹرکشنز دی, اور ود ان دی ون سنگل ایئر, ٹھیک ہے, اسلام بیکیم دا اونلی ریلیجن آف دا ہول عربیہ, اور جیسے ہولی پاپٹ کے زمانے میں ہوا کرتا تھا. آ گئی بات سمجھ میں بھائیوں؟ یہ ہو گئی اپوسٹسی موومنٹ اور ریجیکٹرز آف زکات کا 10 مارک کا کوسچن. ٹھیک ہے,